खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इसराइल को तस्लीम करने के मामले में यूएई बड़ी मुश्किल में फंस गया है। ईरान ने बड़ी कार्रवाई कर डाली है। मुत्तहिदा अरब अमारात की साहिली फोर्सेज ने ईरान के 2 माहीगीर हलाक कर दिए। जवाबी कार्रवाई में ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात का बहरी जहाज कब्जे में ले लिया। कशीदगी की हदें आसमान को छूने लगी हैं। आलमी सियासत में भी हलचल पैदा हो चुकी है। किसी वक्त भी जनूबी एशिया में जंग की आग भड़क सकती है। ईरान और अरब रास्तों के दरमियान जारी ये तसादुम किस जानिब इशारा कर रहा है और मुस्तकबिल करीब में ईरान कौन से बड़े इक़दामात उठाने की कोशिश कर सकता है, आज हम आपको इसी हवाले से अहम मालूमात फराहम करने की कोशिश करेंगे। ताहम आगे बढ़ने से कबल हस्ब रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, पूरी मुस्लिम दुनिया में इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के माबैन अमरीका की सरबराही में कराया जाने वाला अमन मुआहदा ज़ेर बहस है। किसी के नज़दीक ये मशरिक़ वुस्ता में फ़रोग़ अमन का बायस बनेगा तो कोई इसे उम्मत से गद्दारी करार दे रहा है, जबकि ईरान और तुर्की समेत चंद ममालिक इसे इसराइल के तौसीफ़ पसंदाना इक़दामात से ताबीर करके रद्द कर रहे हैं। यही मौक़िफ़ पाकिस्तान का भी है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कहा कि फ़लस्तीनियों को हक़ ना मिलने तक इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। इस हवाले से सभी की नज़रें सऊदी अरब पर थीं, जो मशरिक़ वुस्ता का ही नहीं बल्कि उम्मत मुस्लिमा का भी अहम तरीन मुल्क गर्दाना जाता है। गुज़श्ता रोज़ सऊदी अरब ने कहा कि वो उस वक्त तक मुत्तहिदा अरब अमारात की तकलीद में इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात कायम नहीं कर सकता जब तक यहूदी रियासत फ़लस्तीनियों के साथ अमन मुआहदे पर दस्तखत ना कर दे। इसके अलावा सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने के लिए बैनुल अक़वामी मुआहदों की बुनियाद पर फ़लस्तीनियों के साथ अमन ज़रूरी है। इसके बाद तमाम चीज़ों का हसूल मुमकिन है, जबकि ये भी हकीकत है कि मशरिक़ वुस्ता के नासूर यानी इसराइल के गैर कानूनी क़याम और इस्तेहकाम की तफसील खासी तवील है, जिसमें बरतानिया और अमरीका का भरपूर हाथ है और मुसलमानों को तबाह करने की एक साजिश भी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस सिलसिले में ईरान और अरब अमारात के ताल्लुकात में खासी कशीदगी देखने को मिल रही है। अमन मुआहदे के बाद ईरान ने यूएई को आसान हदफ करार देकर निशाना बनाने का इशारा भी दिया था। ताहम गुज़श्ता रोज़ एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने खदशात को यकीन में बदलना शुरू कर दिया है। यूएई और ईरान के दरमियान जारी सर जंग बाकायदा तौर पर तसादुम में तब्दील हो रही है, जो कि जनूबी एशिया समेत पूरी दुनिया के लिए संगीन खतरा है। खबर यह है कि यूएई के साहिली फोर्स ने ईरान के 2 माहीगीरों को गुज़श्ता रोज़ हलाक किया, जिसकी बड़ी वजह यह है कि ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात का एक जहाज समंदरी खिलाफ वर्जी पर कब्जे में ले लिया है। ईरान की वज़ारत ख़ारजा ने गुज़श्ता रोज़ एक बयान जारी किया कि मुत्तहिदा अरब अमारात यानी यूएई के एक जहाज ने ईरानी समंदरी हदूद की खिलाफ वर्जी की, जिस पर ईरानी हुक्काम ने जहाज को तहवील में ले लिया है, क्योंकि यूएई के साहिली मुहाफ़िज़ों ने उसी दिन 2 ईरानी माहीगीरों को हलाक किया। ईरान ने इस वाक़े पर तेहरान में मौजूद अमाराती नाज़मुल अमूर को तलब किया। दूसरी जानिब अमाराती वज़ारत ख़ारजा ने मामले पर तबसरा करने से इनकार कर दिया है। ख्याल रहे कि ईरान और तुर्की ने मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात को मामूल पर लाने के फैसले पर सख्त नाराज़गी का इजहार किया था। ईरान की वज़ारत ख़ारजा ने इस मुआहदे को खंजर करार दिया, जिसे मुत्तहिदा अरब अमारात ने फ़लस्तीनी अवाम और तमाम मुसलमानों की पीठ में नाजायज़ तौर पर घोंपा है। तुर्की ने कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात के ज़रिए खित्ते के अवाम इस मुनाफिकाना सलूक को कभी फरामोश नहीं करेंगे। यूएई और इसराइल के माबैन मुआहदे के बाद ईरान और अरब रियासतों के दरमियान कशीदगी बढ़ गई है। नाज़रीन ग्रामी, तारीखी हवालाजात के मुताबिक मिस्र और उर्दन के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात यानी यूएई तीसरा अरब मुल्क है जिसने इसराइल को तस्लीम करने और इसके साथ मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात कायम करने का फैसला किया है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के मुताबिक अनकरीब मजीद अरब ममालिक इस सफ़ में शामिल हो जाएंगे। सऊदी अरब ने यूएई के इस इक़दाम पर जो रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया है, उससे नजर आता है कि यूएई के इस फैसले को सऊदी अरब की ताईद हासिल है, बल्कि यूएई और इसराइल के दरमियान फ़िज़ाई राब्ते के लिए सऊदी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त देकर सऊदी अरब एक सहूलतकार का किरदार अदा कर रहा है। तुर्की और ईरान ने यूएई के इस इक़दाम पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया है।
ترکی نے UAE کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات پر نظرثانی کا بھی عندیہ دیا ہے، لیکن UAE اور اسرائیل اپنے فیصلے پر قائم ہیں اور ان قریب واشنگٹن میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی موجودگی میں اس پر رسمی دستخط کر کے دونوں ملکوں کے درمیان نہ صرف سرمایہ کاری، تجارت اور صنعت بلکہ دفاع اور سلامتی کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کا سلسلہ شروع کرنے کا اعلان کرنے والے ہیں۔ عرب ممالک کی جانب سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا فیصلہ یقیناً ایک تہلکہ مچا دینے والا واقعہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ فریقین میں اس عرصے کے دوران 4 بڑی جنگیں ہو چکی ہیں اور ان جنگوں کی بنیادی وجہ یعنی مسئلہ فلسطین ابھی تک حل طلب ہے۔ UAE نے یہ اقدام ایک ایسے موقع پر کیا ہے جب اسرائیل میں ایک قدامت پسند وزیر اعظم کی حکومت ہے، جس نے ایک آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کو مسترد کر کے دریائے اردن کے مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کر کے مزید یہودی بستیاں بسانے کا اعلان کر رکھا ہے۔ یہ فیصلہ اچانک نہیں کیا گیا، بلکہ اس کے پس منظر میں برسوں کی خاموش ڈپلومیسی، اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان اعلیٰ سطح کے خفیہ روابط اور قدم بقدم پیش رفت کار فرما ہے۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ نیو یارک ٹائمز نے اپنے ایک حالیہ مضمون میں اس طویل عمل کی تفصیلات کا انکشاف کرتے ہوئے بتایا ہے کہ 2009 میں نیتن یاہو جب اسرائیل کے وزیر اعظم منتخب ہوئے تو انہوں نے خلیج فارس کے عرب ممالک کے ساتھ اسرائیل کے تعلقات کے قیام کو اپنے ملک کی علاقائی پالیسی کا محور بنا لیا، جس کا نتیجہ آج دنیا کے سامنے آ چکا ہے۔ چند سال قبل تک نیتن یاہو کا دعویٰ تھا کہ وہ خلیجی اور دیگر کئی عرب ممالک کے ساتھ اسرائیل کے تعلقات قائم کر کے ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ مسئلہ فلسطین کی موجودگی میں بھی اسرائیل اور بعض عرب ممالک کے درمیان قریبی تعلقات قائم کیے جا سکتے ہیں۔ ابتدا میں خلیجی ممالک کا رسپانس حوصلہ افزا نہیں تھا۔ ان ممالک نے اسرائیل پر واضح کر دیا کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کرنے اور اس کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے لیے تیار ہیں، مگر اس کے لیے پہلے مسئلہ فلسطین کا حل ضروری ہے۔ تاہم فریقین کے درمیان روابط جاری رہے، اگرچہ انہیں خفیہ رکھا گیا، لیکن آج یہودی اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ یہاں آپ کو اہم خبر یہ بھی دیتے چلیں کہ اسرائیل کو قانونی ریاست تسلیم نہ کرنے پر فلسطین کی جانب سے پاکستان کا شکریہ ادا کیا گیا۔ اسلام آباد میں قائم فلسطینی سفارت خانے کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ فلسطین کی ریاست اسرائیل کے حوالے سے واضح پیغام دینے پر وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کا شکریہ ادا کرتی ہے اور اس بات پر اطمینان کا اظہار کرتی ہے کہ پاکستان فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ بیان میں اسرائیل کے فلسطین پر مظالم کی مذمت کرنے پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا گیا اور کہا گیا کہ فلسطینی پاکستان کو اپنا دوسرا گھر اور ان پاکستانیوں کو اپنا عزیز ترین بھائی سمجھتے ہیں جنہوں نے ہمیشہ ہر فورم پر مسئلہ فلسطین کے لیے آواز اٹھائی۔ خان صاحب نے اپنے حالیہ بیان میں 2 ٹوک موقف اپناتے ہوئے کہا تھا کہ اسرائیل کے بارے میں ہمارا موقف واضح ہے۔ قائد اعظم نے کہا تھا کہ جب تک فلسطینیوں کو ان کے بنیادی حقوق اور علیحدہ ریاست نہیں ملتی تب تک پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کر سکتا۔ ناظرین گرامی، دوسری جانب اندرون پاکستان اور دنیا بھر سے چند عناصر ایسے بھی ہیں جو کہ پاکستان پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ اسرائیل کو ایک ملک تسلیم کر لیا جائے، لیکن اس حوالے سے حکومتی موقف نے تمام راستے بند کر رکھے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستانی عوام وزیر اعظم پاکستان کے حالیہ بیان کی موترف دکھائی دے رہی ہے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ پاکستان، ایران، ترکی اور سعودی عرب سمیت بیشتر مسلم ممالک کا موقف دکھائی دیتا ہے تو یہ عالم اسلام کے لیے باہمی اتحاد کا نادر موقع ہے۔ سب یکسو ہو کر اس معاملے کی بجائے مسئلے کے حل کی بات کریں گے تو معاملات بہتر طور پر طے کیے جا سکتے ہیں، بلکہ اس میں مسئلہ کشمیر کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ اب یہ مسلم امہ کی دانش اور لیاقت پر ہے کہ یہ اس سے خیر کیسے برآمد کرتی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک مسلم امہ کو اتحاد کی دولت نصیب فرمائے اور مظلوم مسلمانوں کو ظلم سے نجات عطا کرے، آمین ثم آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔